खुशामदीद। रमज़ान इश्क है, दुआ यही है कि ये रोज़ा जो हम रख रहे हैं अल्लाह ताला इसे कबूल व मंजूर भी फरमाए। कुछ बातें अब वज़ाइफ के हवाले से जो परेशानियां हमें दरपेश होती हैं, जैसे हमने अभी जिक्र किया कि मुसलमान जो है वो एहसान करता है, वो एक दूसरे की तकलीफ़ें परेशानियां जो है वो दूर करता है, रहम करता है, शफीक होता है, मेहरबान होता है, अपने दूसरे इंसान और मखलूक के ऊपर बहुत मेहरबान होता है। कुछ परेशानियां जो इंसान को दरपेश होती हैं, जैसे जादू का आपने कार्ड बताया था, अब मुझे बताइए कि जादू हो ही ना इंसान तो उससे बचने का भी कोई तरीका है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जादू और आसेब से हिफाजत के लिए ये हिसार है एक तरह का। 4 अस्माउल हुस्ना है अल्लाह तबारक व तआला के, या हाफिजू या हफीज या नासिरू या नसीर। या हाफिजू या हफीजू या नासिरू या नसीर। ये पढ़ें, ये 1 मरतबा हो गया। 4 को पढ़ेंगे 1 मरतबा हो गया, 11 मरतबा पढ़ें और हाथों पर दम कर कर अपने पूरे जिस्म पर उसको फेर लें। ठीक है। तो इंशाल्लाह ये हर नमाज के बाद करेंगे तो इंशाल्लाह किसी भी किस्म के जादू का आसेब का असर नहीं होगा। बिल्कुल सही। अरे कारोबार की बंदिश का भी आपने बताया था। मैं प्लीज मुफ्ती साहब तो बता रहे एक दुआ वही कंटिन्यूएशन है। अल्लाहुम्मा या हाफिजू या हफीजू या नासिरू या नसीरू या मुईनू या वकीलू अबरसन सबरसन हिसारम मिन कुल्ली आफातिन हत्तुल अर्शी वल अर्द। अगर ये दुआ अगर याद कर लें, पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है। जी हाँ बिल्कुल। सही। ये बहुत अच्छा बताया डॉक्टर साहब ने, लेकिन असल में क्योंकि जो है ना हम लोग सुनते हैं, लिखते हैं, पुरानी आयतें इस वजह से बयान नहीं किया, मुख्तसर, हाँ बिल्कुल मुख्तसर बयान। अल्लाह ताला के चारों नाम जो हैं, या हफीजू या हाफिजू या हफीजू या नासिरू या नसीरू, इन चारों को 11 मरतबा पढ़ के 11 मरतबा पढ़कर, या ज्यादा से ज्यादा भी पढ़ सकते हैं, चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं। बतौर वजीफा तो यही है कि हर नमाज के बाद 11 मरतबा पढ़कर हाथों पे दम करके जिस्म पे फेर लें। ठीक है। उसके अलावा जितना तो हर तरह के आसेब से और जादू से हिफाजत रहेगी इंशाल्लाह। सही। अच्छा, अब इसमें जो आज हमारा मौजू था उसके हवाले से कि चोरी से बचने के लिए, अच्छा, अमूमन घर में चोरी हो जाती है, खास तौर पर उस वक्त कि जब जहेज वगैरह का सामान जमा करके रखा जाता है लड़कियों के लिए, या जो है कोई कमेटी वगैरह खुलती है और खबर लग जाए चोरों को, तो उमूमन चोरी का खतरा होता है। तो उसके लिए बेहतरीन वजीफा जो हदीस मुबारका में बताया गया वो सही, सोते वक्त आयतुल कुर्सी कम से कम 1 बार, और बेहतर यह है कि 3 मरतबा पढ़ें। अच्छा, अमूमन जो है वो आवाम में मशहूर ये है कि 3 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद वो ताली बजाते हैं कि जहां तक ताली की आवाज जाएगी तो वहां तक जो है वो हिफाजत रहेगी। तो ऐसा हदीस में कहीं नहीं है। सही। तो ये गलत बात है। सही। सिर्फ जो है वो आयतुल कुर्सी पढ़ लें और पढ़कर सो जाएं, पढ़कर इंशाल्लाह चोरी नहीं होगी। वो जो कहते हैं हिसार बांधना, क्या वो भी है कि आप उंगली पे दम करके तो उंगली को इशारा करते हैं, कुछ इस तरह से भी है? ये बुजुर्गान दीन से मनकूल है, लेकिन हदीस में ये बहरहाल नहीं है। तो अगर सिर्फ पढ़ भी लिया तो काफी हो जाएगा, और अगर इशारा भी कर दिया तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं। ठीक है। इसके अलावा जो है बिस्मिल्लाह शरीफ का या नूर का एक वजीफा है, ये भी अल्लाह का इसमें गिरामी है। या नूर 111 मरतबा रोजाना पढ़ें। वो जो नूरुस समावाति वल अर्द, वो वाला या नूर, या अल्लाह या नूर, या नूर। ठीक। तो इसको 111 मरतबा रोजाना पढ़ें तो इंशाअल्लाह चोरी की आदत खत्म हो जाएगी। आदत यानी अगर किसी बंदे को आदत है कि चोरी खा लिया है कुछ, अच्छा, ये बहुत अच्छा। 40 दिन तक ये पढ़े इंशाअल्लाह, उसके दिल से जो है वो चोरी करने का जो ख्याल है वो खुद ब खुद खत्म होता चला जाएगा। बाज़ औक़ात बच्चों का बहुत रोकते हैं, लेकिन वो किसी का शार्पनर उठा लाते हैं, किसी की पेंसिल ले आते हैं, उन्हें अंदाजा नहीं होता कि चोरी है। तो अगर उनके ऊपर भी इस तरह से पढ़ के दम कर दिया जाए तो बिल्कुल दम किया जा सकता है। और उसके साथ साथ ये है कि बच्चों की तरबियत भी करते रहें। सही। और उनको डांटते रहें। सही। अगर कोई सामान चोरी हो गया हो जी, तो उसकी बाजियाबी के लिए कि वो जो गुम गया है, खो गया है, वो आपको मिल जाए वापस, कुछ उसके लिए भी? जी बिल्कुल, उसके लिए भी वज़ाइफ हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा जो इसको कंटिन्यू कर लूँ। एक तो है चोरी की आदत छुड़ाना, एक है कोई भी गुनाह है जिसमें मुब्तला है कोई शख्स, तो हजरत इमाम अली रजा अलैहिर्रहमा इनका जो है कौल है, मिलता है कि या मुमिनु 136 मरतबा पढ़ें। ठीक। तो इंशाल्लाह 40 दिन तक इसको पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह जिस गुनाह में मुब्तला होंगे, जिसकी आदत होगी, उसको छुड़ाने की नियत से पढ़ें तो इंशाल्लाह वो गुनाह छूट जाएगा। बहुत माशाल्लाह।
یا مطمئنو یا مطمئن القلوب میم واو میم نون مؤمنو مومنو کیونکہ واو پہ حمزہ ہوتا ہے جی، تو تو جھٹکا مؤمنو لے کے تھوڑا سا پڑھا جاتا ہے مومنو اور قرآن میں المؤمن المہیمن العزیز عزیز الجبار المتکبر الخالق خوش آمدید، رمضان عشق ہے. ہم آپ سے ایک خوبصورت سا کلام اس کے بعد سننا چاہیں گے جاتے ہوئے، لیکن ایک چھوٹی سی بات اگر میں اپنے علماء کرام سے کر لوں. تیمارداری کے بھی تو کچھ اصول اور آداب ہمیں بتائے گئے، مہمانداری کے کچھ اصول اور آداب بتائے گئے، مسافر کے چند حقوق جو ہیں وہ بیان کیے گئے. میں چاہ رہی ہوں تیمارداری پہ آپ بات کر دیں، مہمانداری کے جو ہیں اس پہ علامہ صاحب آپ، اور اس کے بعد مسافر کے بارے میں جو ہمیں احکامات ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص بیمار ہے اور وہ شکوہ نہیں کرتا اپنے بیماری کا تو اللہ تبارک و تعالی اس کو پہلے سے بہتر خون عطا فرما دیتا ہے. اچھا. اور پہلے سے بہتر صحت عطا فرما یعنی دیتا ہم ہے. لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے جو کہتے ہیں اللہ ہمیں یہ ہو گیا، کمر میں درد ہے، پیٹ میں درد ہے، سر میں درد ہے، تو یہ نہیں کرنا چاہیے. اور لیکن اگر اس کو بھی روک لیا جائے اور من جانب اللہ سمجھ کر اس کو برداشت کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اگر کوئی عیادت کے لیے آیا اور اس کے سامنے اپنی تکلیف کا احساس نہیں کہ میں مر گیا، ہائے مجھے یہ تکلیف وہ تکلیف، ایسا نہ کہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پہلے سے بہتر ہیلتھ اور صحت عطا فرما دیتا ہے. اس کے خون کو پہلے خون سے زیادہ بدل دیتا ہے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے. اور میں آپ سے عرض کروں کہ حضرت عمر بن خطاب، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جب دور خلافت آیا تو آپ ایک مکان کے قریب چلے گئے. ان کے پتہ تھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ روز اس بستی میں کہیں جاتے تھے. لہٰذا انہوں نے چھپ کر دیکھا اور جب آپ وصال فرما گئے تو آپ بھی وہاں پر گئے. آپ نے جا کر دیکھا ایک نابینا شخص ہے جو بھوکا اور پیاسا ہے. آپ نے اس کے لیے کھانے کا اہتمام کیا. آپ نے فرمایا کہ وہ یہ کام کرتے تھے میں بھی ایسا کروں. لہذا جیسے ہی اس کو کھلایا تو وہ نابینا کہتا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ انتقال کر گئے. تو حضرت عمر نے کہا کہ بابا اب تو نابینا ہوں، آپ کو کیسے پتا چلا؟ انہوں نے کہا یہی فرق ہے حضرت ابو بکر میں چبا نہیں سکتا تو وہ میش کرتے تھے پہلے پھر مجھے کھلاتے تھے. آج تم نے بغیر میش کے کھلایا تو مجھے پتا چلا کہ جناب صدیق اکبر دنیا سے چلے گئے. سو ہم وائنڈ اپ پہ ہیں اپنے ایک چند جملوں میں اگر میں دو باتیں مختصر طور پہ کہوں گا. ایک تو یہ کہ مہمانداری کی بڑی فضیلت ہے اور یہ فرمایا گیا کہ مہمان جب آتا ہے تو اپنا رزق ساتھ لے کے آتا ہے اور جب جاتا ہے تو اپنی بلائیں تمہارے گھر کی وہ ساتھ لے کے جاتا ہے. اچھا. تمہارے گھر کی بلائیں. اور دوسری سیدہ فاطمہ زہرا نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں مہمان اور بغیر کھائے پیے چلا جائے گویا ایسے ہے کہ جیسے وہ قبرستان میں آیا تھا اور قبرستان سے چلا گیا. تو مہمان کی قدر و منزلت ہونی چاہیے. مسافر کا کیا حقوق بتائے گے؟ مسافر سفر سے نکلا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی شخص کے بارے میں معلوم کیا کہ یہ کیسے ہیں. دوسرے صحابی نے کہا ہاں بالکل یہ گورنر بننے کے مستحق ہیں، بہت اچھے ہیں. آپ نے فرمایا کہ تم نے یہ جملہ کیسے کہا؟ کیا تم نے کبھی ان کے ساتھ سفر کیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں. تو کیا کبھی تم نے ان کے ساتھ معاملات کیے ہیں؟ کہا نہیں. فرمایا پھر کیسے کر لیا؟ یعنی سفر ایک ایسی کیفیت ہے جو انسان کے اخلاق و معاملات کو کھول دیتی ہے. اور کوئی مسافر اگر آتا ہے تو یہ حکم دیا گیا کہ وہ اللہ کا مہمان ہے، 3 دن تک اس کی جو ہے خاطر و تواضع ہونی چاہیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے کا قرآن کریم میں ذکر ہے نا کہ جب ان کے پاس وہ فرشتے آئے تو آپ نے سب سے پہلے ان کی خاطر تواضع کا اہتمام فرمایا. بالکل صحیح. سنم آپ سب کے تشریف آوری کا بہت شکریہ. علامہ صاحب آپ کا بھی اور آپ کا بھی. ثاقب علی تاجی ہم لیں گے اجازت آپ سے بھی اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول و منظور فرمائے اور ہمیں اتنے دین پر ثابت قدمی کی ہدایت جو ہے وہ توفیق اور ہدایت نصیب فرمائے. رمضان عشق ہے سحری ٹرانسمیشن کے ساتھ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ. جی سنم.